तुम्हारे लिए ये भी दीन ही है कि तुमको घर के काम काज में भी सवाब मिलता है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप कि सब होंगे ठीक ठाक, अपने अपने घरों में होंगे खुश। आज की वीडियो मैंने सोचा घर के कामों से स्टार्ट करते हैं। घर की बहुत सारी रूटीन्स होती हैं जो कि हम किसी सूरत भी नहीं छोड़ सकते। सुबह से शाम तक नए नए कामों के साथ हमारा आगाज़ होता है और शाम को जो है हम अगले कामों की प्लानिंग करके सोते हैं। बहुत सारे काम होते हैं, कोई भी होम मेकर ऐसी नहीं है जिसके घर की रूटीन साथ साथ ना चलती हो। बहुत सारी लेडीज़ जो होती हैं जो कि सोशल प्लेटफॉर्म को भी यूज़ कर रही हैं, उसके साथ साथ जो है फ्रीलांसिंग भी कर रही हैं, कुछ जो है घर से जो है बिज़नेस भी कर रही हैं, होममेड चीज़ें बना के भी चीज़ों को जो है सेल कर रही हैं, उसके साथ साथ घर के कामों को भी कर रही हैं। तो एक औरत आज इतनी मसरूफ़ हो चुकी है कि उसके बहुत सारे काम साथ साथ चल रहे होते हैं, और अगर इन कामों के साथ साथ वो अपनी अस्कार को भी लेके चले तो उसको डबल सवाब मिलता है। मैंने एक जगह पढ़ा था कि नमाज रोज़ा इस तरह से अदा करो कि इसके साथ साथ घर का भी पूरा हक अदा होता रहे, और तुम्हारे वास्ते ये भी एक दीन ही है क्योंकि तुम घर के काम काज में भी सवाब मिल रहा है। हाँ, घर के कामों में इस तरह से मशगूल हो जाते हैं कि दीन को ना छोड़ें, ये लाजमी तौर पे अपने आप के साथ लेके चलना होता है, बल्कि बैलेंस करके दीन का ज़रूरी काम भी अदा करते रहें और घर के काम भी निगाहों के सामने रहते रहें। ये सख्त किस्म की जो चीज़ों में हम पड़ जाते हैं ना, ये काम कर रहे हैं तो वो नहीं करेंगे, वो कर रहे हैं तो ये नहीं करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। तस्बीह और नफलों में मशगूल होकर घर के कामों को छोड़ दिया जाए और कहा जाए कि भाई हम तो हर वक्त तस्बीह में लगे हुए, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अल्लाह ताला को घर के काम भी पसंद है और उसका भी अल्लाह पाक ने आपके लिए सवाब रखा है। तस्बीह और जो है ना प्रेयर मैट के साथ ही अल्लाह अल्लाह किया जाए ये ज़रूरी नहीं। हदीस में आता है कि यानी ज़बान को खुदा की याद से हर वक्त तर रखना चाहिए, और ज़ाहिर तस्बीह और हर प्रेयर मैट पे हम बैठे हैं हर वक्त साथ ले लेके हम चल नहीं सकते। तो मालूम हुआ कि ज़िक्र अल्लाह के लिए किसी कैद और पाबंदी की ज़रूरत नहीं, बल्कि हर वक्त हर हाल में, मसलन आटा गूंद रहे हैं, आप खाना बना रही हैं, कुछ वक्त निकाल कर आप अपनी नफलें पढ़ें, अपनी तस्बीहात करें। अगर ज़्यादा वक्त ना मिले तो फिर चलते फिरते ही अल्लाह पाक की याद से अपनी ज़बान को तर रखा करें। इतना अच्छा लगता है वो दिन, इतना मज़ा आता है उस दिन जिस दिन आपको महसूस होता है, क्योंकि पता है आजकल डिप्रेशन है, एंटी डिप्रेशन की तरफ जाते हैं, डिप्रेशन हो रहा है ये कर लें, डिप्रेशन हो रहा है वो कर। डिप्रेशन इसलिए हो रहता है कि आप अपना काम कर रही होती हैं और साथ में आपकी दिमाग जो है ना किसी और जंग को लड़ रहा होता है कि फलाने ने ये कहा था, उसने ऐसे कहा था, मुझे ऐसे कहना चाहिए था, वैसे करना चाहिए था, ऐसा क्यों नहीं किया, मुझे वो जवाब देना चाहिए था। ये एक ऐसी जंग होती है जो आपके दिमाग में अपने आप से लड़ाई हो रही होती है, और उसमें अपने आप को आप अच्छा प्रूफ करने की कोशिश करते हैं। अगर इस जंग को आप साइड पे रख के और अपने दिमाग को अपने काम के साथ ज़िक्र अल्लाह में मशगूल करेंगी, यकीन करें आपकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरती से आगे बढ़ना शुरू हो जाएगी। ज़िक्र अल्लाह में क्या शामिल है? ज़िक्र अल्लाह में इस्तग़फ़ार दाखिल है। इस्तग़फ़ार को लाज़मी तौर पे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। मेरी हर वीडियो में आपके साथ ये चीज़ शेयर की जाती है कि इसके लिए आपको किसी मख़सूस जगह बैठ के बाकायदा तौर पे करने की ज़रूरत नहीं। अब्दुल्ला बिन बसर से रिवायत के रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बड़ी खुशी है उस शख्स के लिए जो अपने नामा एमाल में बहुत सारा इस्तग़फ़ार पाए। और इसी तरह इब्न अब्बास से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इस्तग़फ़ार को लाजिम कर ले उसके लिए अल्लाह ताला हर तंगी से निजात की सबील और हर गम व फ़िक्र से कुशादगी कर देंगे, और उसको ऐसी जगह से रोज़ी पहुँचाएंगे जहाँ से उसको गुमान भी नहीं होगा। तो इससे बड़ी क्या बात हो सकती है कि हमारे पास इस तरह की चीज़ें आ जाएं और उनको हम अपनी ज़िंदगी में फ़ॉलो ना कर सकें, और हम हर वक्त इन्हीं चीज़ों के पीछे दौड़ते रहें। रिज़्क़ की तंगी का रोना, घर की परेशानियों के लिए, बच्चों के रिश्तों के लिए, शोहर की रोज़ी रिज़्क़ के लिए, घर में बरकत ना होने की वजह से, बस हर वक्त की एक टेंशन से बेहतर नहीं है कि हम फिर इस ज़िक्र को अपनी ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा बना लें और इसको लेके अपनी ज़िंदगी के साथ चलते रहें। ज़िक्र अल्लाह जिस कदर हो सके उसका नाम लेते रहें, और इसमें किसी गिनती की कैद नहीं है, ना वक्त की, ना तस्बीह रखने की, ना वज़ू की, ना किबला की तरफ मुँह करके, ना किसी ख़ास जगह, ना एक जगह बैठने की। हर तरह से आज़ादी और इख्तियार दिया गया है। अलबत्ता अगर कोई खुशी से तस्बीह पढ़ना चाहे, हाँ गिनती याद रखने की कोशिश, या इसलिए तस्बीह हाथ में होने से पढ़ने का ख्याल आ जाता है कि खाली हाथ याद नहीं रहता, तो मसलहत के लिए तस्बीह रखना भी जायज़ है, बल्कि बेहतर है। और ये ख्याल ना करे कि तस्बीह रखने से दिखलावा होगा। दिखलावा तो नियत से होता है ना, यानी जब ये नियत हो देखने वाले मुझे बुज़ुर्ग समझेंगे, अगर ये नियत ना हो तो दिखलावा नहीं है। इसे दिखलावा समझना और उस ख्याल से ज़िक्र छोड़ना शैतान का धोखा है, और इस तरह ये बहका कर सवाब से आपको महरूम रखने की कोशिश करता है, क्योंकि बहुत सारे
سارے لوگ اس کے لیے اس بات کے نکالتے ہیں کہ میرا ابھی وضو نہیں ہے، ابھی میں اس طرف نہیں بیٹھی، ابھی میں اس طرف نہیں بیٹھی. اس چیز کی یہاں پہ کوئی قید ہی نہیں رکھی. ذکر کس کو کہتے ہیں؟ ذکر اپنی زبان سے چیز کو جاری کرتے رہنا، اس کو تر رکھنا. تو اس چیز کو اپنی زندگی میں جیسے جیسے بڑھاتے جائیں گے ویسے ہی آپ مضبوط ہوتے جائیں گے. آپ کی نیت کا دار و مدار اس چیز کے اوپر ہوتا ہے. اکثر تو یہ بھی دھوکہ دیا جاتا ہے کہ جب دل تو دنیا اور گھر کے کاموں میں پھنسا رہتا ہے اور زبان سے اللہ کا نام لیتے رہیں تو اس سے کیا فائدہ. آپ یہ بات خوب سمجھ لیں، یہ بھی غلطی ہے. جب اللہ دل سے ایک نیت کر لیں آپ کے ہم ثواب کے واسطے اللہ کا نام لینا شروع کریں، اس کے بعد اگر دل دوسری طرف بھی آپ کا مائل ہوتا ہے لیکن اگر آپ کی نیت ہے تو اس کے بدلے آپ کو پورا ثواب ملتا رہے گا. تو گھر کے کاموں کے ساتھ ساتھ اپنی ان چیزوں کو اپنی ساری روٹین کو بدلنے کی کوشش کریں. ہمارے گھر کے کام کاج اسی طرح سے چلتے رہیں گے کیونکہ کسی بھی عورت کا یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ نہ اس کو گھر کے کام کاج نہیں ہے. ہر کوئی بھی ہوم میکر ہے، جو ہاؤس وائف بھی ہے، جو ورکنگ مین بھی ہے، کام اس کی زندگی کا بہت بڑا حصہ ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ اتنی بڑی رعایت دے دی گئی ہے تو ہم اس چیز کا فائدہ کیوں نہ اٹھائیں اور اپنی زندگی میں ان سارے معمولات کو کیوں نہ شامل کریں. تسبیحات فاطمہ بھی ہے، کتنی آسان ہے اور کتنے آسان طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو یہ چیز بتا دی تھی کہ 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر. یہ اتنی آسان تسبیح اس لیے بتا دی گئی تھی، انگلیوں کے اوپر منٹوں میں گن سکتے ہیں آپ اور اپنے اس کام کو کر سکتے ہیں. دن میں 5 دفعہ نماز پڑھتے ہیں تو ہم اس کو پڑھیں. انہوں نے اس مشقت کو ختم کرنے کے لیے، جس تھکن سے وہ چور تھیں اس کام کے لیے، انہوں نے ان کو یہ تحفہ دیا تھا اور انہوں نے اس کو قبول کیا تھا. نہ کہ انہوں نے کہا کہ مجھے کوئی خادمہ دی جائے، کوئی ہیلپر دی جائے، بلکہ انہوں نے اس چیز کو پریفر کیا تھا کہ اس سے بڑی کوئی چیز بھی نہیں ہے. تو ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ہیں. اگر ہم دین کی باتوں کو پڑھیں، دین کی باتوں کو سیکھیں تو دین کے ساتھ ہمیں بہت ساری چیزیں سننے کو، پڑھنے کو، دیکھنے کو ملتی ہیں. تو اپنی زندگی میں بہت اچھی تسبیحات شامل کریں، بہت آسان بھی شامل کریں اور زبر زیر پیش کا خیال کیا کریں. آپ دیکھا کریں، پڑھ لیا کریں، چیک کیا کریں، کیونکہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہماری زبان پہ اس طرح سے چڑھ جاتی ہیں جس کا ہمیں اندازہ نہیں ہوتا اور ہم پڑھتے ہی رہتے ہیں اور زندگی بھر اس چیز کا گناہ اپنے سر لیتے رہتے ہیں. کیونکہ جس طرح سے انگلش کے کسی ایک ورڈ کو چینج کرنے سے اس کی پوری میننگ چینج ہوتی ہے، اسی طریقے سے کسی قرآن کے لفظ کو یا پھر کسی دعا کے تلفظ کو چینج کرنے سے، زبر زیر پیش کی چینجنگ سے بھی اس کی اوور آل میننگ چینج ہوتی ہے. تو جتنی بھی چیزوں کو زندگی میں کر رہے ہیں یا کرتے آئیں تو اپنے آپ کو ریفریش کرتے ہیں نا، جس طرح اور چیزوں کو، اس کو بھی ریفریش کرنے کے لیے بیٹھ کے ایک دفعہ دیکھا کریں کہ اس کے اندر ہمیں کہاں پہ کون سی مسٹیک ہم سے ہو رہی ہے اور ہم اس کو صحیح کریں. یہاں میں ایک روایت بتاتی چلوں. ابو سعید سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ بندوں میں سب سے افضل اور قیامت میں اللہ کے نزدیک سب سے برتر کون لوگ ہوں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو مرد کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والے ہو اور جو عورتیں کثرت سے ذکر کرنے والی ہوں، دونوں کو برتر قرار دیا گیا ہے. تو کیوں نہ اس والی چیزوں سے اپنی زندگی کو کامیاب بنائیں اور اپنے بچوں کو بھی اس چیز کی طرف لے کر آئیں. اور آسان سے الفاظ ہیں، آپ چاہیں 1000 بار پڑھیں، آپ چاہیں 100 ٹائم پڑھیں. آپ 100 ٹائم نہیں پڑھ سکتے، 500 ٹائم پڑھ لیں. اس سے زیادہ پڑھنا چاہیں اس سے بھی زیادہ پڑھ لیں. آج کل کاؤنٹرز ٹائپ کی اتنی اچھی تسبیحات آئی ہوئی ہیں، آپ نے فنگر پہ کی اور آرام سے آپ شروع ہو گئے اور آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا. چلتے پھرتے، واک کرتے، بازار جاتے ہوئے، گاڑی میں کہیں جا رہے ہیں، ٹریولنگ میں ہیں، گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، ریلیکس کر رہے ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہے نا اب آپ کے ہاتھ میں. آپ پڑھتے رہیں، جتنی آپ تعداد بڑھائیں گے اتنا ہی آپ کا اپنا فائدہ ہوگا اور یہ آپ کے ہی اعمال میں لکھے جائیں گے. اس سے جتنا بھی فائدہ ہو سکتا ہے وہ آپ کی ذات کو پہنچے گا. تو یہاں پہ کچھ پرفیومز منگائے تھے، میں نے کہا چلیں آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کرتے چلیں. لانگ لاسٹنگ تھی اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے رول آن آئل بھی تھے اور 24 آورز اس کی لاسٹنگ تھی. تو میں نے کہا چلیں یہ بھی آپ کو دکھاتے چلتے ہیں. اب آپ کو میری پچھلی ویڈیوز کی طرح یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. زندگی باقی رہی تو ملتے ہیں پھر کسی اچھی اور نئی ویڈیو میں. ٹل دین، فی امان اللہ.